अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुहतरम नाज़रीन व सामईन, उलमाए बरेलवी की तरफ से एक बहुत बड़ा सवाल, बल्कि ये कहा जा सकता है बतौर तायीद कि ये लोग कह रहे हैं कि तुर्किया में, यमन में, मक्का और मदीने में इन सारी जगहों पे जश्न ईद मिलादुन नबी का बाज़ाब्ता इह्तिमाम किया गया, प्रोग्राम किया गया। चुनांचे छोटी सी चंद झलकियाँ मैं उनकी वीडियो को आपकी स्क्रीन पर दिखा देता हूँ। उसके बाद कुछ बात मैं भी करना चाहता हूं ताकि आप इसकी हकीकत को समझ सकें। आइए पहले वीडियो को देख लेते हैं। आपने वो चंद झलकियां देख ली, लेकिन इस वीडियो पर बात करने से पहले जरूरी है कि जो बतौर दलील के कुरानी आयात पेश करते हैं उसका भी थोड़ा जायजा ले लिया जाए। वो हजरात कुरान करीम की आयत कुल बिफज़लिल्लाहि व बिरहमतिही फबिज़ालिका फलयफ़रहू व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस और कई आयत पेश करते हैं। लेकिन सवाल ये है कि क्या इस आयत का वही मतलब है जो आपने समझा है? तो फिर ये आयत नाजिल नहीं हुई, बल्कि जनाब अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुक़द्दस पर तकरीबन 1400 साल पहले ये आयत नाजिल हो चुकी है। उस जमाने में इल्म के माहिर भी थे, जबान दान भी थे, यानी वो अरबी जबान जानने वाले थे। उन्होंने इसका ये मतलब समझा या नहीं, बराए मेहरबानी आप मुतबर तफासिर से, अरबी किताबों से इसका जरूर हवाला मरहमत फरमाएं। दूसरी बात ये है कि आइए अगर आपकी बात मान लिया जाए कि आपने इन वीडियो को बतौर दलील के कहा और कह रहे हैं कि देखो मक्का, मदीना, यमन, तुर्किया इन सारी जगहों पर जश्न ईद मिलादुन नबी मनाया जा रहा है, तो आखिर आप क्यों नहीं मनाते? लेकिन एक से आपने सवाल करना चाहता, दो चंद सवालात हैं। आप बराए मेहरबानी भद्दी बातों की तरफ आने के बजाय आप अल्लाह के वास्ते दलील देने की कोशिश करेंगे। पहली चीज तो ये कि अगर आज के इस साल के या दो चंद सालों की बात को मान लिया जाए, उसको दलील के तौर पर पेश किया जाए, आपसे सवाल ये है क्या अगर यही बात को दलील बना लिया जाए तो हरम में कोरोना से पहले 20 रकातें तरावी होती थी, अब 10 रकात तरावी का रवाज पड़ चुका है। आप इसके मुतालिक क्या कहेंगे? दूसरी बात ये कि तकरीबन बहुत सालों से हरम के अंदर यानी मक्के के अंदर, मक्के जो शहर है उसके अंदर जो मसाजिद है उनमें अक्सर मसाजिद में 8 रकात तरावी होती है, जबकि इनसे बहुत पहले 20 रकात तरावी हुआ करती थी। इसके ताल्लुक से आप क्या कहते हैं? आप यही कहेंगे कि इस जमाने की बात का एतबार नहीं किया जाएगा, बल्कि ये देखा जाएगा कि इससे पहले जो सारे लोग पढ़ते आए हैं उसमें कितनी रकातें तरावी हुआ करती थी। यही आपसे सवाल है कि आज के जमाने की वीडियो दिखा करके आप क्या कहना चाहते हैं? इनसे पहले की तकारीर, इनसे पहले की वीडियोस और इनसे पहले की जो किताब है, हनफिया है, मालिकिया है, हम्बलिया है, शाफिया है, ये सारे के सारे उलमा, इनकी किताबों में आप दिखा दें कि उन लोगों ने इसके ताल्लुक से बात कही है या नहीं की है, और उस तरीके पर जिस तरीके पर आप हजरात किया करते हैं। दूसरा सवाल आप लोगों से ये है कि अगर माह रबीउल अव्वल की 12 तारीख ईद मिलादुन नबी है, जश्न ईद मिलाद, आपने ईद का नाम दिया है, अगर ये ईद है तो आपने 3-4 शहरों को, 3-4 ममालिक के नाम ही क्यों बताएं? हालांकि ईद और बकरीद जो मुसलमानों का त्योहार है, ये पूरी दुनिया में ईद और बकरीद का त्योहार मनाया जाता है। तो आखिर अगर ये ईद है तो पूरी दुनिया में तमाम ममालिक में ये ईद मनाई क्यों नहीं जाती? आप बराए मेहरबानी इस सवाल का भी जवाब मरहमत जरूर फरमाएंगे। एक बात मैं आप तमाम लोगों को बिदअत के हवाले से एक बुनियादी बात बता देता हूं, इंशाअल्लाह इससे आप लोगों को बहुत ज्यादा नफा होगा। ये देखिए, बिदअत कोई चीज उस वक्त नहीं होगी जब तक कि उसकी जड़, उसकी बुनियाद सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन, जिसको कहा गया मशहूद लहा बिल खैर, यानी जिन जमाने के ताल्लुक से अल्लाह के नबी ने उसके खैर की बशारत दी है, जो 3 जमाने हैं, सहाबा, ताबईन और तबे ताबईन का, इन 3 जमानों के अलावा अगर कोई काम रवाज में आता है, बशर्ते के वो काम से जो काम किया जा रहा है उसके दवाई, उसके असबाब उस जमाने में पाए जा रहे हों, उसके बावजूद उन लोगों ने उस काम को न किया हो, चाहे अदना दर्जे के तरीके पर ही क्यों न हो। मिसाल के तौर पे यह है कि अब जो चरागा करते हैं, इस जमाने की लाइटें इस्तेमाल करते हैं, तो क्या कोई सबूत दे सकते हैं कि उस जमाने में सहाबा, ताबईन, तबे ताबईन ने ये 12 रबीउल अव्वल के मौके से एक मोमबत्ती
ابھی تو موم بتی اس زمانے میں تو نہیں تھی، چراغ ہی جلایا ہو، کیا آپ اس کا ثبوت دے سکتے ہیں؟ اگر انہوں نے چراغ جلایا ہے تو اب آپ کے اس زمانے کے اعتبار سے لائٹنگ کرنے کی مکمل اجازت ہے، کیونکہ آپ کو وہاں بنیاد مل رہی ہے۔ اس کو ایک مثال سے سمجھے، جیسے مدارس ہیں، اس زمانے میں اللہ کے نبی کے زمانے میں ویسے مدارس نہیں تھے جیسے کہ اس زمانے میں ہیں، ساری چیزوں کی سہولیات ہیں، بڑے بڑے مدارس ہیں، طلبہ بہت دور دور سے آ کر کے پڑھتے ہیں، لیکن یہ چیزیں اللہ کے نبی کے زمانے میں اس کی بنیاد، اس کی جڑ ملتی ہے، وہ یہ ہے کہ اصحاب صفہ مسجد نبی کا جو چبوترا ہے وہاں پہ تقریباً 70 صحابہ کی تعداد موجود تھی جو اللہ کے نبی سے علم حاصل کیا کرتی تھی، لہذا وہ جڑ اور بنیاد ہونے کی وجہ سے اب جتنے سارے مدارس ہے اس پر بدعت کا حکم نہیں لگایا جا سکتا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کی جڑ اور بنیاد وہاں موجود ہے۔ ایک بات اور اہم بات بتا دیتا ہوں، اگر آپ کہتے ہیں کہ یہ جشن عید میلاد النبی اس کو کہتے ہیں، اس کے نہ ماننے والے کو گستاخ کہتے ہیں، نہ منانے والے کو برا بھلا کہتے ہیں، آپ کے طریقے سے اس بات کو یاد رکھیں گے، آپ کے طریقے سے نہ منانے والے کو آپ برا بھلا کہتے ہیں، تو صرف سوال یہ ہے کہ مسالک اربع، یہ چاروں مسالک اربع ہیں، ان کی کسی بھی کتاب میں آپ اس کا حوالہ دے دیں۔ ایک بات یاد رکھیں، دیکھیں گے کہ جب کوئی مسئلہ ایسا ہو جو پوری امت کے لیے ہو، متفق علیہ ہو، تو کوئی ایسی کتاب جو مسالک اربع ہو ان سے وہ چیز خالی ہو، ایسا ممکن ہی نہیں ہے، بلکہ ہر کتاب میں آپ کو کوئی نہ کوئی بات مل جائے گی۔ مثال کے طور پہ ہم جو فرائض وضو پڑھتے ہیں اور نماز کے فرائض پڑھتے ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں، یہ ساری کی ساری چیزیں حنفیہ کی جتنی کتابیں ہیں، عربی ہو اردو ہو، ساری کتابوں میں آپ کو یہ باتیں مل جائیں گی۔ لیکن جب آپ ایک نیا مسئلہ لائیں گے تو پھر کیا کرے گا وہ بندہ کہ ڈائریکٹ قرآن کریم سے کہے گا دیکھو یہ قرآن کریم کی یہ آیت ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہاں اپنی من کے اعتبار سے تفسیر کر دیں گے، اس کے مفہوم مطالب کو بیان کر دیں گے۔ خلاصہ کلام یہ ہے کہ آپ لوگوں نے کچھ ویڈیوز دکھا کر یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ دیکھو ان سارے ممالک میں جشن عید میلاد النبی منایا جا رہا ہے، تو پھر ہم کیوں نہ منائیں، اور جو نہ منانے والے ہیں ان کو آپ برا بھلا کہتے ہیں آپ کے طریقے سے۔ میں یہ بات بار بار کہہ رہا ہوں، آپ کے طریقے سے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہمارے یہاں یہ مفہوم ہے کہ اللہ کے نبی جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدس پوری امت کے لیے، پوری انسانیت کے لیے رحمت ہے، لہٰذا آپ کا تذکرہ کوئی خاص دن، کوئی خاص وقت متعین کر کے خاص مخصوص طریقے سے ہرگز نہ کیا جائے، بلکہ آپ کے ہر وقت چرچے کیے جائے، آپ کی پوری زندگی کو بیان کیا جائے اور اس کو اپنی زندگی میں لانے کی کوشش کی جائے۔ یہ ہے ہمارا منشا، یہ ہے ہماری محنت کا نہج۔ اس لیے اب تمامی حضرات سے گزارش ہے، اللہ واسطے ان سے زیادہ متاثر نہ ہو اور آپ تذبذب کے شک کے دائرے میں نہ چلے جائیں کہ بھائی یہ سارے کے سارے عرب ممالک میں جب کیا جا رہا ہے تو پھر ہم لوگ نہیں کر رہے، غلط کر رہے ہیں۔ ایسی بات نہیں ہے۔ پھر آخر آپ بدعت کسے کہیں گے؟ کیا 1400 سال بعد بھی شروع ہونے والی چیز بدعت نہیں ہے دین کے نام پر کیا جائے؟ اللہ کے نبی کا فرمان مبارک ہے، امی عائشہ فرماتی ہیں من احدث فی امرنا ھذا ما لیس منہ فہو رد، کہ جو میرے اس دین میں کوئی ایسی نئی چیز پیدا کرے جو دین سے تعلق اس کا نہ ہو، وہ مردود ہے، قابل رد ہے۔ آپ ایک ثبوت بھی عربی حوالے سے پیش کر دیں، قرآن کی آیت، اس کے مفہوم مطالب کو رکھیں، لیکن عربی حوالے سے فقہ حنفی، شافعی، مالکی، حنبلی، ان چاروں کتابوں سے کسی کتاب سے آپ حوالہ پیش کر دیں انشاءاللہ۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ آپ نے کتنا حوالہ پیش کیا ہے، آپ کے تعلق سے یہ باتیں، آپ کے موقف کے بارے میں یہ کتابیں تائید کرتی ہیں یا نہیں کرتی ہیں۔ انشاءاللہ پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔